1990 का एक खूबसूरत मौसम था जब एक लड़का अपनी फाइनेंस की नौकरी छोड़ने का फैसला कर रहा था। वो अपनी गाड़ी में बैठा था और एक ऐसी चीज़ पर नज़रें जमाए हुए था जिसने इसकी ज़िंदगी के नए रास्ते खोल दिए। इसके हाथ में एक फहरिस्त थी जिसमें इंटरनेट पर तेज़ी से बढ़ती हुई सनतों के नाम दर्ज थे, लेकिन एक चीज़ ने इसकी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली जो उस वक्त दुनिया में बहुत कम लोग समझते थे, यानी कि ऑनलाइन रिटेल। उस शख्स का नाम था जेफ बेजोस। जेफ बेजोस ने देखा कि इंटरनेट पर सार्फिन की तादाद 2300% की रफ्तार से बढ़ रही है। उसने सोचा, क्या मैं अपने घर बैठे किताबें खरीद सकता हूँ? इस ख्याल ने बेजोस को परेशान कर दिया और जल्द ही इसने अपनी नौकरी छोड़ दी और कोशिश में निकल पड़ा। 1994 में बेजोस ने सिएटल में अपने गैराज में काम करना शुरू किया। शुरू में वो कडाबरा नाम पर गौर कर रहा था, जो कि आबरा कडाबरा से मुतासिर था। आखिरकार उन्होंने अमेज़न मुंतखब किया क्योंकि ये दुनिया के सबसे बड़े बरसाती जंगल और सबसे बड़े दरिया का नाम है। उस वक्त इंटरनेट सिर्फ चंद लोगों के लिए काबिल रसाई था और ई कॉमर्स एक नया तस्वर था, लेकिन बेजोस का एक ख्वाब बहुत बड़ा था। वो चाहता था कि हर शख्स अपने घर में आराम से बैठकर किताबें खरीद सके। आपने कभी सोचा है कि अमेज़न की इब्तदाई दिन कैसे थे? शुरुआत में अमेज़न की वेबसाइट बहुत सादा थी, सिर्फ एक सफ़े जिस पर किताबें फ़रोख्त हो रही थी। बेजोस ने दिन रात काम किया। उन्होंने एक बुनियादी लेकिन मौसर सिस्टम तैयार किया जो सार्फिन को लाखों किताबों तक रसाई फराहम करता था। 1995 के मौसम गर्मा में अमेज़न ने अपनी पहली किताब फ़रोख्त की और जल्द ही इसने सार्फिन की तवज्जो हासिल की। अमेज़न की इब्तदाई कामयाबियों में सबसे बड़ी बात ये थी कि सार्फिन को घर बैठे हज़ारों किताबों तक रसाई हासिल हो गई। 1996 तक अमेज़न के पास 1,80,000 सार्फिन मौजूद थे। 1997 तक अमेज़न की कमाई 148 मिलियन डॉलर तक पहुंच गई थी। बेजोस ने देखा कि इसके लिए इसे बड़ी सरमायाकारी की ज़रूरत है, इसलिए उन्होंने अमेज़न को अवामी कंपनी बनाने का फ़ैसला किया ताकि इसे स्टॉक मार्केट से इजाफी फंडिंग हासिल हो सके। अमेज़न की अवामी फहरिस्त दर्ज हुई और जल्द ही ये स्टॉक मार्केट में एक अहम नाम बन गई। सिर्फ एक साल बाद अमेज़न की कमाई 600 मिलियन तक पहुंच चुकी थी और कंपनी ने अपनी मौजूदगी को मजबूत करते हुए नए शोबों में कदम रखा। अमेज़न प्राइम वीडियो आज के सबसे बड़े OTT प्लेटफॉर्म में शामिल है, जबकि अमेज़न वेब सर्विसेज अपने शोबे में बेमिसाल है। अमेज़न की दीगर मकबूल खिदमात में एलेक्सा, किंडल ड्राइव, म्यूजिक और एडिबल शामिल हैं। इसके अलावा अमेज़न ने कुछ ममालिक में अमेज़न फ्रेश के जरिए ग्रोसरी की फराहमी की सहूलत भी मुतारफ की है। एक वक्त में अमेज़न ने अपना फायर फोन लॉन्च करने की कोशिश की, मगर ये मंसूबा कामयाबी हासिल न कर सका। क्या आप जानते हैं कि अमेज़न की कामयाबी के पीछे दो अहम वजूहात बताई जाती हैं? सबसे पहले अमेज़न सार्फिंग को एक बहुत बड़ी सहूलत फराहम कर रहा था। उस वक्त ऐसी कोई कंपनी नहीं थी जो एक मदे मुकाबले के तौर पर एक ही सर्विस पेश कर रही हो। और दूसरा वो चीज़ है जिसे बिजनेस में एक स्ट्रेटेजी है जिसका नाम है मार्केटिंग मिक्स, जिसका मतलब है प्रोडक्ट, प्लेस, प्रमोशन और प्राइस, यानी कि कीमत। इब्तिदा में अमेज़न ने प्राइस पर काम किया। अमेज़न ने सस्ती कीमतों पर बहुत सारी किताबें फराहम की, जिससे सार्फिन को एक बड़ी तादाद में इंतखाब मिल गया और वो खुश हो गए। खुश सार्फिन ने अमेज़न पर दोबारा आने का सिलसिला शुरू किया, जिससे वेबसाइट पर ज्यादा ट्रैफिक बढ़ गई। जब ज्यादा सार्फिन अमेज़न की वेबसाइट पर आने लगे तो मजीद बेचने वाले भी इस प्लेटफॉर्म का हिस्सा बन गए ताकि वो भी बड़ी तादाद में कस्टमर तक पहुंच सके। इसके नतीजे में अमेज़न पर किताबों की मजीद इकसाम दस्तयाब हो गई जो सार्फिन के लिए मजीद इंतखाब फराहम करती थी। ये सब एक मुस्बत चक्कर में चलता रहा। ज़्यादा सार्फिन की आमद ने ज़्यादा बेचने वाले यानी कि थर्ड पार्टी वालों को अमेज़न की तरफ मतवज्जा किया, जिससे मजीद इंतखाब और फ़रोख्त में इजाफा हुआ। अमेज़न ने इस मजीद अजाफी आमदनी को अपनी वेबसाइट की बेहतरी, सारफ के तजर्बे को बेहतर बनाने और अखराजात को कम करने में लगाया, जिससे कंपनी की कामयाबी में मजीद इजाफा हुआ। आपके ख्याल में अमेज़न ने किताबों के अलावा और क्या क्या किया? 1998 में जेफ बेजोस ने एक नया कदम उठाया। वो सिर्फ किताब ही नहीं बल्कि कंप्यूटर गेम और मौसीकी को भी फरोख्त करना शुरू कर दिया। अमेज़न ने अपनी वेबसाइट पर यह सब कुछ शामिल कर लिया और इससे कारोबार में ज़बरदस्त कामयाबी हासिल हुई। ये कामयाबी इस हद तक बढ़ गई कि 1999 में टाइम मैगजीन ने जेफ बेजोस को पर्सन ऑफ द ईयर करार दिया और इसकी तस्वीर मैगजीन के सफ़े अव्वल पर शाया हुई।
دلچسپ بات یہ ہے کہ 25 سال بعد Amazon صرف کتابوں کا سٹور نہیں رہا بلکہ ہر چیز کا آن لائن بازار بن چکا ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے Amazon پر خریداری کرتے وقت ون کلک بٹن کا ذکر تو سنا ہوگا۔ یہ بٹن آپ کو صرف ایک کلک میں یعنی کہ سنگل کلک میں کوئی بھی چیز خریدنے کا اختیار دیتا ہے اور یہ آپ کی تفصیلات پہلے سے محفوظ رکھتا ہے تاکہ خریداری کا عمل آسان ہو جائے۔ سیدھی سی بات ہے، یہ بٹن واقعی بہت کارگر ثابت ہوا۔ اس کی وجہ سے صارفین تیزی سے خریداری کر سکتے تھے اور یہ Amazon کی بڑی کامیابی بن گیا۔ اتنی کامیابی کہ ستمبر 1999 میں جیف بیزوس نے اس ٹیکنالوجی کا پیٹنٹ بھی کروایا۔ Amazon نے اس معلومات کا فائدہ اٹھایا اور صارفین کی خریداری کے رویے کو ٹریک کرنا شروع کیا۔ جب کسی نے ون کلک بٹن کے ذریعے کچھ خریدا تو Amazon نے دیکھا کہ وہ کیا پسند کرتا ہے، اس کی بنیاد پر نئی تجویز بھیجنا شروع کر دی۔ مثلا اگر آپ نے ایک خاص قسم کی کتاب خریدی ہے تو آپ کو اسی موضوع کی دیگر کتابوں کے اشتہارات ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ کچھ ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ فیس بک، انسٹاگرام یا یوٹیوب پر کوئی بھی ویڈیو دیکھتے ہیں تو آپ کو کچھ دیر بعد اس سے متعلقہ ویڈیو یا اس جیسے ویڈیو آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ٹیکنیک بہت کارگر ثابت ہوئی۔ جب لوگوں کو ایک بٹن پر کلک کر کے چیزیں خریدنے کا موقع ملتا تو وہ زیادہ چیزیں خریدتے۔ اس طرح Amazon کی فروخت میں مزید اضافہ ہوا اور خریداری کے عمل کو بہت آسان بنا دیا گیا۔ جیف بیزوس نے ایک دلچسپ حکمت عملی اپنائی جسے پے ٹو کوئٹ پر کہا جاتا ہے۔ اس پالیسی کے تحت Amazon نے ملازمین کو پیشکش کی کہ اگر وہ اپنی ملازمت چھوڑنا چاہیں تو انہیں نقد رقم دی جائے گی۔ یہ ایک حیران کن بات ہے۔ ابتدائی پیشکش میں Amazon نے ملازمین کو $2000 کی پیشکش کی تھی۔ یہ رقم وقتاً فوقتاً بڑھتی گئی اور کچھ سالوں بعد یہ $5000 تک پہنچ گئی۔ اس اقدام کا مقصد یہ تھا کہ وہ ملازمین جو واقعی دل سے کام نہیں کر رہے تھے وہ کمپنی چھوڑ دیں، جس سے Amazon کو طاقتور اور پرجوش ٹیم حاصل ہو سکے۔ یہ حکمت عملی ملازمین کے حوصلے اور کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے ڈیزائن کی گئی تھی اور یہ حقیقت میں نافذ کی گئی تھی۔ آخر میں کیا آپ جانتے ہیں کہ Amazon کی کامیابی کے پیچھے کیا راز ہے؟ فرسٹ موور ایڈوانٹیج، یعنی کہ Amazon نے ہمیشہ مارکیٹ میں نئے آئیڈیاز اور ٹیکنالوجیز کو پہلے لانے کی کوشش کی۔ 2014 میں Amazon کا فائر فون دیر سے آیا اور ناکام ہو گیا کیونکہ ایپل اور اینڈرائڈ پہلے ہی سے مضبوط مقام بنا چکے تھے۔ تاہم Amazon نے ای ریڈر میں کامیابی حاصل کی۔ جہاں کنڈل ای ریڈرز بہترین معیار اور کم قیمت کے ساتھ مارکیٹ میں کامیاب رہا، پہلے 7 سال تک کوئی پروفٹ نہ کرنے والی Amazon کا ریونیو 2022 تک آتے 52,000 کروڑ ڈالر کو پار کر گیا۔ کرونا وائرس کی وبا کے دوران لاک ڈاؤن میں سب کچھ بند تھا۔ سب دکانیں بند ہونے کی صورت میں لوگ Amazon پر سامان منگوانے لگے۔ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جیف بیزوس دنیا کے امیر ترین افراد میں شامل ہو گئے۔ مارچ 2024 کے اختتام تک Amazon کا مجموعی منافع تقریباً $281 ارب تک پہنچ گیا، جو کہ 19.6% کے حیران کن اضافے کی نشاندہی کرتا ہے۔ Amazon کی کامیابی کے پیچھے چند اہم عوامل ہیں: جدت اور فرسٹ موور ایڈوانٹیج، مارکیٹنگ مکس اور قیمتوں کی حکمت عملی، تھرڈ پارٹی سیلز اور مارکیٹ پلیس ماڈل، گاہک کا تجربہ اور سہولت۔ یہ تمام حکمت عملیاں Amazon کی کامیابی کا راز ہیں۔ سوچیں اگر جیف بیزوس ایک قدم نہ اٹھاتے تو آج Amazon کہاں ہوتا؟ آپ کے خواب بھی اسی طرح ایک قدم کے فاصلے پر ہیں۔ بس ہمت کریں اور پہلا قدم اٹھائیں، کامیابی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ اگر آپ بھی اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔